शेख मुफीद का ज़माना, गौर से सुनो, शेख मुफीद कौन है? शेख मुफीद 4th सेंचुरी के एक अजीम मर्जा का नाम है, जो सैयद रज़ी, सैयद मुर्तज़ा, जिन्होंने नहजुल बलागा को कंपाइल किया, उनके उस्ताद। शेख मुफीद उस पर्सनालिटी का नाम है कि जिसने ख्वाब में शहजादी कौनैन को देखा पर्दे में, जिसने इमाम हसन इमाम हुसैन का बचपना देखा ख्वाब में, और ये दफन कहाँ है? अल्लाह हमको काज़मैन की ज़ियारत नसीब करे। गरीब इमाम के वालिद 90 इमाम और 7वें इमाम की जरी, अगर यहाँ जरी है मौला की तो यहाँ दफन 10 कदम के ऊपर। आप सोच सकते हैं, टोम है, गोल्डन टोम के अंदर है। इससे बड़ा आदमी कौन होगा जो इमाम के 2 इमामों के पहलू में दफन है? इससे बड़ा कितना पायस इंसान है वो कि जो इमाम ने अपनी बाजू रखा। एक चीज और याद रखो, अगर मर्जी ना हो इमाम की तो कोई रह भी नहीं सकता। अगर कोई हुकूमत के जोर पे, पैसे के जोर पे, ताकत के जोर पे इधर उधर आ भी जाए तो रहते भी नहीं। समझ में आई बात? हुकूमत के जोर पे आ गए थे, खोल के देख लो अगर इतनी हिम्मत है, मालूम होता है अंकल या नहीं। और ये शेख मुफीद इतने करीब है 7वें इमाम के, क्यों है? वाई ये वो पर्सनल, इनके कई वाक़यात, मैं उनके वाक़यात नहीं पढ़, कभी 3-4 दिन में अगर मौका मिला तो पढ़ दूंगा। इमाम के ज़माने, अभी इनकी ज़िंदगी में इनके पास एक शख्स आया, आके कहने लगा, मौला, 4th सेंचुरी की बात कर रहा, मौला मैं फुला बस्ती में रहता हूँ, हमारे पास एक औरत का इंतकाल हो गया, उसकी प्रेगनेंसी फुल 9 मंथ्स की है, अब विलादत होना था, माँ मर गई, अब हम क्या करना? वैसी दफन कर देना, बच्चा जिंदा है माँ के पेट में, वैसी दफन कर देना, या माँ का पेट को चीर के बच्चे को निकाल के माँ को दफन करना। उस जमाने में मेडिकल साइंस इतनी एडवांस नहीं थी। शेख इंसान है, खाकी इंसान, उन्होंने कहा नहीं वैसी दफन कर दो। वो चला गया। आज का शिया तो नहीं था कि फौरन पूछता क्यों, वो चला गया। 8 दिन के बाद वापस आया, आके कहने लगा, शेख वी आर रियली थैंकफुल टू यू, हम आपके बड़े शुक्रगुजार हैं कि आपकी तरफ से बच्चे की जान बच गई। शेख ने पूछा क्यों? तो कहा आपने पहले हुक्म दिया था दफन कर दो, तो मैं तो जा रहा था, जब मैं जा रहा था अपने वतन को, अपने गांव को, तो पीछे से ऊंट पे एक साहब आए, पुकारा मेरा नाम लेके, रोक के आपका हुक्म दिया कि अब शेख ने हुक्म बदल दिया, माँ के पेट को चीरो, बच्चे को निकालो और दफन करो। शेख समझ गए कि ये कौन था, ये मेरा इमाम था। एक चीज याद रखो, अगर तुम जरा काम करोगे ना इमाम के लिए, इमाम तुम्हारी इज्जत को कैसे रखता है देखो। दोस्तों, इज्जतों की हिफाजत इमाम कैसे। शेख खूब रोए, गौर से सुनो, शेख खूब रोए, रो के बोले, मौला अब ये शेख बूढ़ा हो गया, अब आज के बाद मैं फतवा कभी नहीं दूंगा, मुझे माफ़ कर दो मौला, एक बच्चे की जान चले जाती है। रोए, माफ़ी मांगी, सो गए। शब में ख्वाब में ज़माने के इमाम को देखा, ज़माने का इमाम आए और आके कहा, शेख मुफीद तूने ये क्या कहा कि तू फतवा नहीं देगा? देखिए, वो शेख से लिए कहा फतवा मत दो, हमारे लिए नहीं है फतवे बैठ के देना। तो मुझे बोलना था, मैंने बोल दिया। हमारा तो थोड़ा सा इंटरनेट से इस्लाम लेके बैठ के ऐसे फतवे देते हैं। हमारी ड्राइंग रूम टॉक्स हो, आज तो मैं आपको सिर्फ एक इंट्रोडक्शन दे के जा रहा, हाँ, हमारी ड्राइंग रूम टॉक्स हो, हमारी डाइनिंग टेबल टॉक्स हो, या हमारी पार्किंग की टॉक्स हो, या मजलिस के बाद वाली टॉक्स हो, हम बैठ के ऐसे फतवे देते कि हमको पता नहीं। मर्द औरतें भी देते, लेकिन कोलालमपुर की औरतें नहीं देती, कोलालमपुर की औरतें, मलेशिया की औरतें नहीं देती, लेकिन औरतों में भी ये बड़ा। तो उस वक्त उसने कहा, इमाम ने आके कहा, शेख तूने ये क्या फतवा दिया, ये क्या कह दिया कि तू फतवा नहीं देगा? कहा, मौला मैं बूढ़ा हो गया, मुझसे जान चली जाती। अब इमाम का जुमला सुनो। इमाम ने कहा, शेख तुम ये समझ रहे मैं तुमसे गाफिल हूं, इग्नोरेंट हूं? शेख तुम्हारा काम है, काम करो, कोई गलती होगी हम बचा लेंगे। तो इमाम ने एक मैसेज दे दिया कि शेख को हो या आज का हो, अगर आप ये मत समझो कि कोलालमपुर में तुम जो मदरसे कर रहे, जो मिलाद कर रहे, तो तुम खुद प्रोटेक्ट कर रहे, प्रोटेक्शन करने वाला इमाम बैठा हुआ है। तुम अपने जिक्र हुसैन करते रहो, हवाले कर दो बीबी के, इमाम के हवाले कर दो, आपके जद का जिक्र है, अज़ा खाना चलाना आपका काम, अज़ादारी करवाना आपका काम, फर्श बिछाना आपका काम, इंतजाम करना आपका काम है। हम कुछ नहीं है, हम तो चुने गए। कभी मत हटो, पीछे मत हटो, ज्यादा से ज्यादा आजादारी को प्रमोट करो। टुमारो यू कैन से टू योर इमाम कि मौला मैंने जिक्र इमाम किया। गरीब इमाम की सीरत मैंने आपको बताई कि आपने कहा कि गदीर को तुमने भुला दिया, हम करबला को भुलाने नहीं देंगे। बस आई थिंक 50-55 मिनट की तकरीर हो गई, मैं खत्म कर रहा, मैं वो अमल लेके खत्म कर रहा कि करना क्या। आज की रात एक काम ये करना, व्हेन यू गो बैक, जब घर जाना वापस 10 मिनट का एक अमल करना। आज की रात जो तुमको बेनिफिट, जो जश्न में बैठा, जो कुछ मिला वो तो मिल गया। कल की सुबह करो या आज की रात। कल की फजर इज सो इम्पोर्टेंट। विलादत मौला की फजर पे हुई थी। 100 मरतबा कल सलवात पढ़ना। हमारे पास कुछ नहीं है मौला को गिफ्ट देने के लिए। वी डोंट हैव एनीथिंग।
ہم کیا دے سکتے مولا کو؟ 18 ٹائمز سلوات پڑھو، 18 اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم پڑھ کے غریب امام کو بولو یہ کہ مولا یہ ہمارا تحفہ برتھ ڈے گفٹ ہے آپ کو. سر آپ بولیں گے اچھا میں پہلے پورا بتا دوں پھر بتاتا اس کی. 18 ٹائمز پڑھنا، غریب امام کو دینا. 18 ٹائمز پڑھنا بی بی زہرا اور مولا علی کو ہدیہ کرنا. کیوں؟ ان کے بیٹے کی ولادت ہے. 18 ٹائمز غور سے سنتے جاؤ. 18 ٹائمز پڑھنا باب الحوائج جو غریب امام کے والد ہمارے 7ویں امام اور مادر غریب امام کو ہدیہ کرنا ان کے بیٹے کی ولادت. 18 ٹائمز پڑھنا، تین بتائیں، چوتھی 18 ٹائمز. 9 امام کو یہ رزق کے لیے بتاتا ابھی، حلال رزق کے لیے 9 امام ہے، جواد آپ کا لقب، اور مادر 9 زوجہ غریب امام کو کرنا، اور آخری 18 ٹائمز زمانے کے امام کو. اب آپ بولیں گے اتنے اپروکسیمیٹلی 96 ٹائمز ہوتا. آپ پورے 14 معصومین کو آپ نے ہدیہ کر دیا. کیوں؟ اس سے فائدہ کیا ہے؟ یہ برتھ ڈے گفٹ ہے معصومین کو غریب امام کی ولادت کا، کہ میں ایک گناہگار، میرے پاس کچھ نہیں ہے، میں ایک ذرہ ہوں اور آپ آفتاب ہیں، میں آپ کو تحفہ دے رہا برتھ ڈے کا. دوستو جب تم کسی کو برتھ ڈے میں گفٹ لے کے جاتے ہو تو جب کسی کو، غور میری طرف دیکھو پلیز، میری طرف دیکھیں، جب آپ کسی کو گفٹ دیتے ہو تو کیسا دیتے؟ چھپ کے نہیں دیتے، چھپ کے نہیں دیتے. چھوٹا گفٹ ہو بڑا گفٹ ہو، جب جو برتھ ڈے بوائے برتھ ڈے جس کی ہوتی ہے جب وہ گفٹ لیتا ہے، جب آپ کسی کو گفٹ دیتے ہو تو ایسا دیتے ہو. لینے والا آپ کو جانتا ہو یا نہ جانتا ہو. جب تم تحفہ کسی کو دیتے ہو تو لینے والا آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتا ہے، مسکراتا ہے، تھینک یو بولتا ہے. اخلاق ہے یہ. جب کوئی گفٹ دیتا ہے تو لینے والا شکریہ ادا کرتا ہے، اور اگر وہ شکریہ ادا نہیں کرے ایسی لے لے تو آپ بولیں گے یار ان کے پاس اخلاق ہی نہیں ہے، میں تو تحفہ دے رہا ہوں یہ لے رہے ہی نہیں. اور لینے والا منہ پھیر کے نہیں لیتا، مسکرا کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے لیتا، آنکھیں میں آنکھیں ڈال کے مسکرا کے لیتا اور شکریہ بولتا. دوستو اگر شکریہ ادا نہ کرے، منہ آنکھوں میں آنکھیں نہ ڈالے، مسکرائے نہ، اسمائل نہ دے، تو ہم بولیں گے کہ اس بندے کے پاس اخلاق نہیں ہے، میں اتنی دور سے آیا تحفہ لے کے اور یہ منہ پھیر کے لے رہا نہیں. اور اہل بیت جو ہے وہ مرکز ہے اخلاق کے. تو آپ صرف یہ سوچو، میں نے 5 چیزیں بتائی، 18 مرتبہ. تم اگر دو گے غریب امام کو یہاں بیٹھ کر، اس ملک میں بیٹھ کر، ہزاروں میل دور بیٹھ کے، آپ بول رہے مولا یہ آپ کی سالگرہ کا تحفہ ہے سلوات کا، اب اس کو قبول کرے. مولا نے لیا کیسے؟ آپ کو دیکھ کے مسکرائے، آپ کو دیکھا، ان کی نگاہ آپ کے چہرے پہ پڑی. دوستو امام کی نگاہ رحمت کی نگاہ ہوتی. اگر امام ایک دفعہ بھی ہم کو دیکھ لے تو تمہاری تقدیر بدلے. شاعر نے یوں ہی نہیں کہا کہ وہ چلاتا ہے تو سب کار خدا چلتا ہے، حکم سے قافلہ ارض و سما چلتا ہے، اس طرح سلسلہ لطف و عطا چلتا ہے. ارے اس کے احسان کا کب کس کو پتا چلتا ہے. شے بدلتی نہیں، شے بدلتی نہیں، تاثیر بدل جاتی ہے. یا علی کہتے ہی تقدیر بدل جاتی ہے. تقدیر کا بدلنا، تمہاری ڈیسٹینی بدلنا. میں نے یوں ہی نہیں کہا کہ آج کی رات ڈیسٹینی بدلا. آخری بات. تو اب آپ یہ تو سلوات، آپ بولیں گے سلوات کا کیا فائدہ؟ اب آپ مجھ سے سنو، سلوات کا مطلب کیا ہے؟ پلیز غور سے سنو. اتنی سلوات پڑھتے ہو اللہم صلی علی محمد وآل محمد، یہ سلوات کا مطلب ہے یہ پڑھنے کا کہ اللہ، غور سے سنو، اللہ تو محمد اور آل محمد پہ اپنی رحمت کو نازل کر. یہ مطلب ہے اللہم صلی علی محمد وآل محمد کا مطلب ہے کہ اللہ تو محمد اور آل محمد پہ اپنی رحمتوں کو نازل کر. جب آپ کسی کو دیتے ہیں دعا، جیسے ابھی میں آیا امام بارگاہ میں انٹر ہوا، میں نہیں جانتا تھا سب کو. ایک مومن لڑکا آگے، مولا آپ کو سلامت رکھے. میں نے بھی پلٹ کے اس سے کہا اللہ تم کو بھی سلامت رکھے. یہ اخلاق ہے نا، مولا آپ کو بھی سلامت رکھے. جب میں نے یہ کہا تو آپ یہ سوچو کہ جب میں نے فوراً پلٹ کے دعا دی، کیوں؟ یہ اخلاق ہے آپ کے. آپ جب محمد اور آل محمد کو بول رہے کہ اللہ ان پہ رحمت نازل کرے، اگر میرا مولا ایک دفعہ بول دے اس پہ بھی رحمت نازل کر دے تو 200% رحمت ہے. تو سلوات از دا بیسٹ گفٹ، برتھ ڈے گفٹ ٹو یور امام. لیکن اس کو ایزی مت لو. آج کی رات بھی پڑھنا when you go back، اور کل کی صبح بھی پڑھو. then you will see the result tomorrow. کل تم رزلٹ دیکھو گے اپنا کہ کل کا دن تمہارا کیسے گزرے گا، کل کا دن تمہارے لیے کتنی رحمت آئے گی. کیوں؟ اس لیے کہ رحمت امام اگر ہماری لائف میں شامل ہو جائے تو ایوری تھنگ از دیر. بس یہ کوشش کرو کہ رحمت خدا. اور صبح میں کل فجر پہ سلوات کا تحفہ پڑھ دے کے 2 رکعت زیارت غریب امام کی نماز پڑھو. اور ایک ہی جملہ بول دو، اگر پوری زیارت نہیں پڑھتے، نماز کے بعد مجلس کے بعد زیارت پڑھتے ہیں وہ زیارت پڑھو. السلام علیکم یا غریب الغربا. دوستو سلام واجب نہیں ہے، جواب سلام واجب ہے. جب تم سلام کرو گے تو امام تم کو جواب دے گا پلٹ کے.
کل کی صبح. اس کے بعد صلوات پڑھ پھر تحفہ دو. دین یو ول سی کہ تمہارا دن کیسے گزرتا. صلوات پڑھ لے محمد و آل محمد.